वज़ीर-ए-आज़म की दी गई डेडलाइन खत्म, अद्वियात की कीमतें कम ना हो सकी। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी बेबस, पुरानी कीमतें बहाल ना की जा सकी। शहरी 300 गुना महंगी अद्वियात खरीदने पर मजबूर। अवाम का इमरान खान से अद्वियात की कीमतें कम कराने का मुतालबा। महंगाई बम ने हर चीज अवाम की पहुंच से दूर कर दी। अशिया खुरोनोश की कीमतों में कई गुना इजाफे ने शहरियों की चीखें निकलवा दी। चीनी की कीमत में 4 रुपए इजाफा, आटा, दालें, घी, गोश्त, फल, सब्जी भी हाथ से गए। उधर यूटिलिटी स्टोर्स पर भी वीरानियों के साए, गरीब जाए तो कहां जाए। महंगाई के सफर और तालीम पर भी मुज़र असरात। फैसलाबाद से कराची की हवाई टिकट 4,000 रुपए महंगी, 20 से 24,000 तक पहुंच गई। उम्रा के ख्वाहिशमंद भी मजीद 10,000 का बंदोबस्त कर लें। किताबों के रेट बढ़ने से गरीब के बच्चों को तालीम के लाले पड़ गए। शहरी कहते हैं बच्चों को पढ़ाएं या 2 वक्त की रोटी पूरी करें। एसी फैसलाबाद की गिरा फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां, महंगे फल और सब्जियां बेचने वालों को जुर्माने। शुमाइला मंजूर का कहना है माह सयाम से कबल मसनूई महंगाई पैदा करने वालों के खिलाफ मुकदमात दर्ज होंगे। FIA फैसलाबाद की कार्रवाई, सोशल मीडिया पर तालिबात को ब्लैकमेल करने वाला नौजवान गिरफ्तार। 3 मोबाइल फोन्स और 2 लैपटॉप बरामद। मुल्जिम कॉलेज यूनिवर्सिटी के तालिबात को ब्लैकमेल करता था। FIA फैसलाबाद ने 2 गैर कानूनी गेटवे एक्सचेंज पकड़ ली। 2 मुल्जिम गिरफ्तार। लैपटॉप और मोबाइल फोन्स और सिम्स बरामद। कितनी महंगाई की और कितना टैक्स जमा कराया। नैब फैसलाबाद ने साहिल हॉस्पिटल का रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया। इंतजामिया को 33 साल तफसीलात 2 रोज में जमा कराने का हुक्म। शाबाश महकमा सेहत जंग, महाना डेटा पैक से रिपोर्ट में डिवीजन भर में बाजी ले गया। जंग 25 में से 6 नंबर पर आ गया। CEO एजुकेशन की मजीद बेहतरी का दावा। शहरी महकमा एंटी करप्शन को जाती रंजिश के लिए इस्तेमाल करने लगे। शाहिद इस्माइल ने DC ऑफिस टोबा के असिस्टेंट क्लर्क के खिलाफ कार्रवाई करा दी। मोहम्मद अमीन का शाहिद के खिलाफ अदालत जाने का फैसला। जंग के 14 हाई स्कूल्स में मेयारे तालीम सिफर, महकमे के आला हुकाम की दौड़ें लग गईं। इंग्लिश, उर्दू और रियाजी की बेहतर तालीम नहीं दी जा रही, खुफिया रिपोर्ट में इंकशाफ। ट्रेनी SIs और ASIs की तैनाती पर पाबंदी। IG अमजद जावेद सलीमी ने मरासला जारी कर दिया। थानों, चौकियों और दफातर में तैनात अफसरान को फौरी हटाने का हुक्म। फैसलाबाद चौक 215 के रिहायशी सदर पुलिस के खिलाफ सरापा एहतजाज। जिला कौंसल चौक में मुजाहिरा, खातीन और बच्चों की शिरकत। पुलिस एहलकार जुबैर ने घरेलू जगह पर कब्जा कर लिया। RPO से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा। अहले इलाका और स्कूल इंतजामिया की मुश्तरका कार्रवाई, स्कूल अराजी कब्जा माफिया से बागुजार करा ली। फैसलाबाद के सरकारी गर्ल्स स्कूल और कब्जा माफिया कब्जा है। अहले इलाका ने 4 दीवारी गिराकर नई दीवार तामीर करा दी। मेयर फैसलाबाद की नई बल्दियाती निज़ाम के हवाले से हुकूमत पर तनकीद। कहा नया बल्दियाती निज़ाम इतना ही बेहतर है तो KP में क्यों लॉन्च नहीं किया जा रहा। हुकूमत मुल्क की तरक्की को तबाह करने के दर पे है। म्यूनिसिपल कमेटी चन्यूट का 4 माह से इजलास ना हो सका। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के इजलास बुलाने की DC को दरख्वास्त। कहते हैं लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत हर माह इजलास होना जरूरी है। इजलास ना होने से शहर के मसाइल गंभीर हो चुके हैं। DC सैयद अमान अनवर का अराजी रिकॉर्ड सेंटर का दौरा। दरख्वास्त दहिंदगान के कवायद की तस्दीक की। जमीनों की फर्दे दुरुस्ती इंदराज के तरीकाकार का जायजा भी लिया। टोबा में बारदाना के लिए दरख्वास्तों का सिलसिला जारी। हुकूमत की जानिब से ताहाल कोई वाज़ेह पॉलिसी ना हो सकी। 16,000 से ज्यादा दरख्वास्तें वसूल हुई।
DD زراعت چنیوٹ کا کسانوں کے نام اہم پیغام، کہتے ہیں گندم کی کٹائی فصل پوری پکنے کے بعد کریں گے، بارش کا خطرہ ہو تو بھریاں چھوٹی باندھیں، سٹوں کا رخ اوپر کی طرف رکھیں۔ ہوشربا مہنگائی بھی مزدوری نہ بڑھا سکی، 3 سال بعد بھی گندم کی بوری کی لوڈنگ کی مزدوری 9 روپے سے نہ بڑھ سکی، کم مزدوری پر مزدور کہاں سے لائیں، کاشتکاروں کو فکر لاحق ہو گئی۔ شورکوٹ پولیس کی کارروائی، 16 بوری پوسٹ برآمد، 2 ملزمان گرفتار، ملزم پنجاب کے مختلف علاقوں میں سپلائی کرتے تھے۔ فیصل آباد پولیس ڈاکوؤں کے خلاف متحرک، سمن آباد سے 2 ڈاکو گرفتار، شہریوں سے پیسے اور موبائل فون چھین رہے تھے، واردات کی CCTV فوٹیج سٹی 41 کو موصول۔ CIA پولیس ٹوبہ کی کمالیہ میں کارروائیاں، 2 کلو ہیروئن برآمد، 3 ملزم گرفتار، مقدمات درج۔ UC 40 شمس آباد سیوریج مسائل میں گر گئی، مسائل حل نہ ہونے پر اہل علاقہ واسا کے خلاف سراپا احتجاج، واسا حکام غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں، UC چیئرمین بشارت علی کا الزام۔ HCN فیسکو جنگ مدثر علی شیخ کی کھلی کچہری، شہریوں کی شکایات کا موقع پر ازالہ کیا گیا، کہتے ہیں بجلی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائیں گے۔ فیصل آباد میں ہائی کورٹ بینچ کا قیام، ٹوبہ بار کی جانب سے ہفتہ وار ہڑتال، وکلاء کا عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ، شہری پریشانی کا شکار۔ وزیر کوآپریٹو اسلم بھروانہ کا لینڈ ریکارڈ سینٹر جھنگ کا دورہ، سینٹر کے انتظامات کا جائزہ لیا، عملے کو تیز تر سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد شیخ افضل جاوید کے اعزاز میں الوداعی تقریب، جیل سٹاف اور افسران کی شرکت، جیل بینڈ نے خوبصورت دھنیں پیش کی۔ محکمہ صحت ٹوبہ کی سنی گئی، 2 ماہ بعد DHO کی تعیناتی، محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے ڈاکٹر مسعود احمد کو DHO تعینات کر دیا، ڈاکٹر مسعود گوجرا میں DDHO تعینات تھے۔ اینٹی ڈینگی ڈے پر DC چنیوٹ کی زیر صدارت اجلاس، مچھر مارنے کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہو سکا، شہر میں مچھروں کی بہتات، میونسپل کمیٹی کے پاس مچھر مار سپرے ہی موجود رہی۔ فیصل آباد لاری اڈا پر ڈینگی آگاہی سیمینار اور واک، سیکریٹری RTA ضمیر حسین، اسسٹنٹ ایڈمنسٹریٹر کی شرکت، گاڑیوں اور ٹائروں میں مچھر کے خاتمے کا عزم۔ الائڈ ہسپتال فیصل آباد میں اینٹی ڈینگی ڈے، MS ڈاکٹر خرم الطاف اور انچارج ڈینگی وارڈ ڈاکٹر معصومہ کی شرکت، شرکاء میں ڈینگی آگاہی پمفلٹس تقسیم کیے۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت کے زیر اہتمام ہفتہ غذائیت کا اہتمام، 1.5% بچوں میں خطرناک حد تک غذائی کمی کا انکشاف، 3.5% بچوں کو غذائی قلت کا سامنا۔ گرلز ہائی اسکول گلستان کالونی فیصل آباد میں سپورٹس ویک کی اختتامی تقریب، فردوس رائے CEO علی احمد سیان، DDO بلکیس ریحانہ، پرنسپل رخسانہ اسماعیل کی شرکت۔ فیصل آباد میں محکمہ تعلیم کے سپورٹ ویک کا اختتام، پارلیمانی سیکریٹری برائے ریلوے میاں فرق حبیب کی خصوصی شرکت۔ DPS ٹوبہ میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات، DC میاں محسن رشید، MPA سعید احمد سعیدی، DPO صادق علی ڈوگر کی شرکت، طلباء کی ٹیبلوز پر پرفارمنس نے شرکاء کے دل مو لیے۔ GC ویمن یونیورسٹی میں انٹرپرینیورشپ ورکشاپ کی اختتامی تقریب، وائس چانسلر ڈاکٹر صوفیہ انور کی شرکت، تربیت کے بعد چھوٹا کاروبار شروع کرنے والی خواتین نے بریفنگ کی۔ فیصل آباد میں لاجوانتی کی شاندار نمائش، سرینا ہوٹل میں خواتین کے ملبوسات سج گئے، خواتین کی کثیر تعداد امڑ آئی، دیدہ زیب ڈیزائن توجہ کا مرکز بن گئے۔
اور دوسری بین الاقوامی ٹیکسٹائل ایگزیبیشن ٹیکسپو کا تیسرا روز PTI ٹیکسٹائل پالیسی کونسل ہیڈ ظفر سرور سمیت فیصل آبادی صنعت کاروں کی شرکت 5 سالوں میں ٹیکسٹائل ایکسپورٹ $26 ارب تک لے جانے کا عزم